हेलो एंड वेलकम आफ्टर शॉर्ट इंटरवल। इमेजिन करें कि आपके पास एक ऐसा असिस्टेंट है जिसको रोज़ सुबह उठ के आपको बताना पड़ता है कि भाई मैं कौन हूँ, मेरा क्या नाम है, मैं क्या करता हूँ और मुझे ये आर्टिकल लिखने के लिए प्रोफेशनल टून चाहिए, इमोजी के बगैर आर्टिकल लिख दो। हर रोज़ सेम इंस्ट्रक्शन दिमाग की दही बना देते हैं। आप में बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन होंगे, स्टूडेंट्स होंगे और टीचर्स होंगे जिनको डेली इस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, सेम टास्क रिपीट करनी पड़ती हैं। हम सब चैट जीपीटी या जेमिनी यूज़ करते हैं और यूज़ करते वक्त एक गलती करते हैं। हर नई चैट में हम एआई को ज़ीरो से ट्रेन करने की कोशिश करते हैं, उसको शुरू से बताते हैं कि क्या करना है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आपने पुराने एम्प्लॉइज़ को रोज़ सुबह उठ के नए सिरे से ट्रेन करना होता है कि भाई आपका ये काम है, आपने ये करना है। लेकिन आज हम इस रिपीट होने वाले सेम साइकिल को तोड़ने वाले हैं, एक नई चीज़ जो आपको बेनिफिट्स देगी इन फ्यूचर या करंटली आप इससे अपना वर्क को प्रमोट कर सकते हैं। आज मैं आपको जेमिनी के एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जिसको हम जेम कहते हैं, जो बेसिकली आपका अपना चलता फिरता एआई क्लोन, एआई एजेंट है। विद द हेल्प ऑफ दिस यू आर सेविंग 80% ऑफ योर रेपिटेटिव वर्क। चलें सीधा पॉइंट पे आते हैं और अपना जो पहला एक्सपर्ट एआई जेम बनाते हैं इसी गूगल जेमिनी के थ्रू। सबसे पहले जेमिनी ओपन करें, आप नीचे लेफ़्ट साइड पे ज़रा यहाँ पे फोकस करें, वहाँ एक छोटी सी ऑप्शन है जेम्स के नाम से, आपने इस पे जाना है। यहाँ आपको कुछ प्री मेड जेम्स भी मिलेंगे। गूगल ने पहले से ही कुछ टूल बना रखे हैं आपकी आसानी के लिए, जैसा कि हम कह सकते हैं कि जी कोडिंग पार्टनर हो गया, लर्निंग कोचिंग हो गई, या ये भी बहुत अच्छे हैं, हम इनको डिग्रेड नहीं करेंगे, ये बुरे नहीं हैं। लेकिन मज़ा तब आता है जब आप अपना कोई कस्टम मसाला इसमें ऐड करते हैं, जो आप कोई कस्टम जेम बनाते हैं जिससे आपका वर्क प्रमोट हो सके। असल पावर तब अनलॉक होती है जब एआई को आपने स्पेसिफिक काम के लिए कस्टमाइज़ करना होता है। एक्सरसाइज ये है, लेट्स सपोज आपके दिमाग में 3 काम हैं, सोचें आप रोज़ करते हैं और आपको वो डेली जहर लगते हैं। मिसाल के तौर पर क्लाइंट को प्रपोजल भेजना, जो लोग अपवर्क या फाइवर पे काम करते हैं, जो फ्रीलांसर हैं उनको ज़्यादा पता होगा इस चीज़ का, या जो प्रोफेशनल लोग हैं ईमेल को पोलाइट तरीके से रिप्लाई कैसे करना है, या फिर अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं तो यूट्यूब की डिस्क्रिप्शन लिखने की मैं एक एग्जांपल आपको देता हूं। आज एग्जांपल के लिए आप अपने आप को फ्रीलांसर या बिजनेसमैन या कोई प्रोफेशनल तस्वर करें। सबसे बड़ा दर्द ये होता है द परफेक्ट क्लाइंट प्रपोजल, कि क्लाइंट को हमने कैसे ज़बरदस्त प्रपोजल बनानी है जिससे वो बंदा देख के बाग बहार हो जाए, खुश हो जाए उसको देख के। ओके, यहाँ पे देखें, न्यू जेम पर आते हैं। न्यू जेम के बाद इसका नाम रखते हैं द डील क्लोजर। साउंड्स कूल, आपको ये अच्छा लगा होगा नाम। अब आती है इंस्ट्रक्शन वाली फील्ड। यहाँ लोग गलती करते हैं, वो लिख देते हैं राइट गुड प्रपोजल, 3 लफ्ज़। भाई ये एआई है, कोई जुगाड़ नहीं है कि आप इसको 3 लफ्ज़ लिखेंगे और वो जो है ना जादू कर देगा। मैं आपको एक 5 स्टेप फार्मूला देता हूँ जो मैं हमेशा यूज़ करता हूँ आप अपने वर्क को निखार लाने के लिए। आप इसको याद कर लें या रट लें, वो आपकी मर्ज़ी। नंबर 1 पर्सोना, किरदार, यानी जेम बनाएगा कौन। नंबर 2 टास्क, यानी काम, कि करना क्या है। नंबर 3 कंटेक्स्ट, बैकग्राउंड, यानी किसके लिए कर रहा है। नंबर 4 फॉर्मेट, स्टाइल, आउटपुट उसका कैसा दिखना चाहिए। देखें मैं इसको कैसे फिल करता हूँ। अब पर्सोना में मैं क्या ऐड कर रहा हूँ कि तुम एक वर्ड क्लास, उसको रोल दे रहा हूँ, तुम एक वर्ड क्लास सेल एक्सपर्ट हो जिसे 10 साल का एक्सपीरियंस है हाई टिकट क्लाइंट क्लोज करने में। अब सेकंड उसको टास्क दे रहा हूँ, तुम्हारा काम है मेरे लिए अपवर्क और फेवर के लिए कन्विंसिंग प्रपोजल ड्राफ्ट करना, ड्राफ्ट लिखना। अब उसको मैं कंटेक्स्ट समझा रहा हूँ। मैं एक वीडियो एडिटर हूँ, फॉर एग्जांपल इस वक्त इस वीडियो में मैं चाहता हूँ कि तुम क्लाइंट की जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ो और मेरे पोर्टफोलियो से मैच करके उसको रिप्लाई करो। अब आते हैं फॉर्मेट की तरफ।
رپلائی شارٹ ہونا چاہیے, 150 ورڈ میکسیمم بہت اچھے ہوں گے. پہلی لائن میں ہی کلائنٹ کو میں پرابلم ایڈریس کر دوں گا. اینڈ میں ہمیشہ ایک انگیجنگ کویسچن پوچھو تاکہ کلائنٹ انگیج رہے, وہ اس کا رپلائی کرے. اب جب میں نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا, دیکھا زمین آسمان کا فرق ہے کہ اگر آپ صرف لکھتے کہ رائٹ اے پرپوزل, اور اس انسٹرکشن میں جو میں نے ابھی اوپر دی ہے, آپ اس کو ریپیٹ کریں, چیک کریں, بعد اس کو ریورس کر کے دوبارہ دیکھیں اگر آپ کو یہاں تک کچھ نہیں سمجھ لگی. اب یہاں آتے ہیں وہ فیچر جو جیمنائی کو نیکسٹ لیول پہ لے جاتا ہے, نالج. اور نیچے یہ ایڈ کی فائل کا جو بٹن ہے یہ عام نہیں ہے, اس کا فیچر سن کے آپ حیران رہ جائیں گے. اگر آپ ہر بار اے آئی کو بتائیں گے کہ میرا پورٹ فولیو یہ ہے, میری پرائسنگ یہ ہے, جو آپ کا ٹائم بھی ویسٹ ہوگا اور کلائنٹ بھی بھاگ جائے گا. اس کی بجائے میں یہاں آپ اپنا یہاں پہ ریٹ کارڈ لکھ سکتے ہیں, یا آپ پیسٹ بیسٹ سیمپل ایک پی ڈی ایف اپلوڈ کر سکتے ہیں. یہ والی پی ڈی ایف آپ اپنی لنکڈ ان پروفائل سے بھی ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر کے یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ لنکڈ ان پہ آپ کے سارے ایکسپیرینس اور آپ کا سارا بایو ڈیٹا موجود ہوتا ہے, جس میں آپ کے سارے ایکسپیرینس یا بایو ڈیٹا اس میں آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے. تو میرے متروں, اب اس جیم کے پاس میری ساری ہسٹری آ گئی ہے. مجھے کبھی اسے دوبارہ اپنی پرائسنگ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. میرے کیا ایکسپیرینس ہیں یہ میری پی ڈی ایف پڑھ کے خود ڈیسائیڈ کرے گا کہ کلائنٹ کو کیا کوٹ کرنا ہے. یہ وہ چیز ہے جو لوگ مس کر دیتے ہیں, لیکن آپ نے اے آئی کو کنٹیکسٹ دینا ہے تاکہ وہ ہینکی پھینکی باتیں نہ کرے. اب اس پہ جب آپ لاسٹ میں سیو پہ کلک کریں گے تو ہمارا ڈیل کلوزر جو ایجنٹ ہے اور جو جیم ہے وہ تیار ہے. چلیں اب ہم اس کو ٹیسٹ بھی کر کے دیکھتے ہیں. لیٹس سپوز مجھے ایک کلائنٹ ملا ہے جو کہتا ہے کہ آئی نیڈ اے فاسٹ پیسڈ ویڈیو فار انسٹاگرام ریل. نارمل طریقے میں مجھے اے آئی کو بتانا پڑتا ہوتا ہے کہ میں ایڈیٹر ہوں, یہ پرپوزل لکھو, ٹون پروفیشنل رکھو, بلا بلا لکھتے لکھتے کلائنٹ بھی سائڈ پہ ہو جاتا ہے اور میرا بھی تقریباً کوئی 45 منٹ لگ جاتے ہیں. لیکن اب میں ڈیل کلوزر جیم کھولوں گا اور صرف کلائنٹ کی جاب ڈسکرپشن کو کاپی کروں گا جو اس نے یا جو بھیجی ہے, جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے. بس اس کے بعد دیکھیں ذرا, اس نے میری اپلوڈ پی ڈی ایف سے میری پرائسنگ اٹھائی, ٹون ایک دم سے ایکسپرٹ والی رکھی, اور اینڈ میں کویسچن بھی کلائنٹ سے پوچھ لیا. یہ کام پہلے آپ کو 15-20 منٹ لگ جاتے تھے جب آپ اس کو اسائن کرتے تھے, لیکن اب یہ کام ود ان 10 سیکنڈ آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا. تو میرے متروں دوستوں, یہ تھی پاور جیمز کی. جیمنائی کیا ہے آج آپ کو پتہ چلا ہوگا. اب آپ اپنے لیے کوڈ ڈیبگر, ریسیپی پلانر یا اینگری باس ہینڈلر بھی بنا سکتے ہیں کہ اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. وہ ہمیشہ جو آپ پہ, جس کے جو ہے نا آنکھیں ماتھے پہ رہتی ہیں, غصے رہتا ہے. اسے جگاڑ مت سمجھیں. اب یہ آپ کا پراپر ایک اے آئی ایجنٹ ہے اور ساتھ سمپل بھی ہے. اس کو بنانے میں کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگا. جو کام آپ بار بار کرتے تھے اس کا آپ نے اب جیم بنا لیا. جیسا کہ آپ نے چیٹ جی پی ٹی میں دیکھا ہوگا, آپ کو جی پی ٹیز دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ بھی بالکل اسی طرح ہے, لیکن وہ آلریڈی پری میڈ ہوتے ہیں. آپ بھی بنا سکتے ہیں, لیکن یہ آپ اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق بھی اس کو کسٹمائز کر سکتے ہیں. وہ بھی کسٹمائز ہوتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو جیمنائی پرو یا گوگل ویو 3.1 پرو سبسکرپشن دوں, ایٹ لیسٹ یہاں پہ 50 کمنٹ تو آنے چاہیے. 50 کمنٹ کے بعد ان میں سے 2 یا 3 بندوں کو میں اسی ویکینڈ میں پرومس کرتا ہوں آپ کو پرو ورژن دوں گا. لیکن شرط وہی ہے, ایٹ لیسٹ 50 کمنٹ. ویڈیو ایک بندے نے 50 کمنٹ نہیں کرنے. ویڈیو اگر آپ کام کی لگی ہو تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے, اور سبسکرائب کرنے سے اگلی ویڈیو اس سے بھی زیادہ کریزی آنے والی ہے. سی یو ان نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.